बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, आज हम अपने प्रोग्राम में कराची में रहने वाले बंगालियों के हवाले से कुछ अहम मालूमात और इंकशाफात आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। आपके लिए ये बात हैरानकुन होगी कि कराची में इस वक्त 105 के करीब बंगालियों की आबादियाँ और कॉलोनियाँ हैं, जिनमें 25 लाख से ज़ायद बंगाली रहते हैं। इनमें सबसे मशहूर बंगाली आबादियाँ औरंगी टाउन, इब्राहिम हैदरी, बिलाल कॉलोनी यानी मच्छर कॉलोनी, ज़ियालक कॉलोनी, मूसा कॉलोनी और लियारी का बंगाली पाड़ा और कोरंगी का बंगाली पाड़ा कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में मौजूद बंगाली पाड़ा हैं, जबकि दर्जनों गैर मारूफ बंगाली कॉलोनियाँ भी हैं। इसके अलावा बंगालियों की बहुत बड़ी तादाद ऐसी भी है कि जो कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मकामी आबादियों के साथ मिक्सअप हो चुकी है। इसमें कोई शक नहीं कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम 1906 में अमल में आया और पाकिस्तान के क़याम में बंगालियों ने बहुत अहम किरदार भी अदा किया। इसी वजह से क़याम पाकिस्तान के बाद बंगालियों की काबिल ज़िक्र तादाद कराची में भी आकर आबाद हुई। अहम बात यह है कि सकूत ढाका से कबल मुत्तहिद बंगाली पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी बने और कलीदी ओहदों पर भी फाइज रहे, लेकिन जब 1971 में बंगालियों ने बांग्लादेश बना लिया तो फिर पाकिस्तान से उनका ताल्लुक और रिश्ता ख़त्म हो गया। ताहम उसके बावजूद लाखों की तादाद में बंगाली कराची समेत मुल्क के दीगर इलाकों, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद में रहते रहे, जिन्हें शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कानूनी तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम किया। इसी वजह से ये बंगाली यहाँ आज भी मुकीम है। 1971 में जब बांग्लादेश बना उस वक्त पाकिस्तान के मुआशी हालात बांग्लादेश से बहुत बेहतर थे। पाकिस्तान की मईशत मजबूत थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान का रुपया बांग्लादेशी टके के मुकाबले में बहुत ताकतवर था और टके के मुकाबले में रुपए में परचेजिंग पावर बहुत ज़्यादा थी, जिसकी वजह से सकूत ढाका के बाद बंगाली रोज़गार के लिए गैर कानूनी तरीक़ों से यानी समंदरी रास्तों से कराची आते रहे और कराची के मुख्तलिफ इलाकों में न सिर्फ आबाद होते गए बल्कि कराची के मुख्तलिफ इलाकों में अपनी अलग बस्तियाँ भी बनाते गए। चूँकि पाकिस्तान के हकाम ख्वाब गफलत में रहे, लिहाजा न सिर्फ बंगाली बल्कि लाखों की तादाद में बर्मी, ईरानी, अफ़गानी, यहाँ तक के कुछ मगरबी ममालिक के लोग भी कराची में गैर कानूनी तौर पर सकूनत अख्तियार करते गए और फिर बाद में इनमें से एक काबिल ज़िक्र तादाद का स्टेटस कानूनी भी होता गया। जी नाज़रीन, मच्छर कॉलोनी कराची की कदीम और अब सबसे बड़ी कच्ची आबादी है। नहीं मालूम कि मच्छर कॉलोनी का नाम मच्छरों की बहुतात से पड़ा या ये मछेरे की बिगड़ी हुई शक्ल है। कई किलोमीटर के रकबे पर मुश्तमिल कॉलोनी में 80% से ज़्यादा हिस्से पर बंगाली और बर्मी आबाद हैं। कॉलोनी में दाखिल होने वाले हर शख्स का इस्तकबाल गंदे पानी की बू और ताफुन से होता है। पाकिस्तान के इदारा बराए शुमारियात के मुताबिक 2017 की मरदमशुमारी के मुताबिक यहाँ लाखों अफराद रहते हैं। साहिली पट्टी से जुड़े हुए होने की वजह से आबादी का ज़्यादातर रोज़गार माहीगिरी, कश्ती बानी, मछली और झींगे की सफाई से जुड़ा हुआ है, जिसकी होबास ही यहाँ की खुसूसियत है। इन आबादियों में कानूनी और गैर कानूनी दोनों तरीक़ों से बिजली भी मौजूद है और पानी भी, जबकि कराची बंगाली आबादियों में गैस की लाइनें भी हैं। ताहम कुछ आबादियों में बिजली, गैस और पानी तीनों ही का फुकदान है, लेकिन इन तीनों ज़रूरियात ज़िंदगी के मुतबादिल ज़राए ज़रूर मौजूद हैं। जबकि दूसरी तरफ इन आबादियों में अब मार्केटें, प्राइवेट स्कूल, क्लिनिक और बड़ी तादाद में मसाजिद और मदरसे भी कायम हो चुके हैं। ताहम आला तालीम के लिए यहाँ के बच्चों और जवानों को बाहर का रुख करना पड़ता है, जबकि बड़ी बीमारियों के इलाज के लिए ये लोग बड़े सरकारी अस्पताल ही जाते हैं, जहाँ इन्हें कुछ दुश्वारियों के बाद इलाज व मुआवजे की सहूलियात मिल ही जाती हैं। ये दुरुस्त है कि बंगालियों का पाकिस्तान पर हक है, लेकिन यह भी दुरुस्त है कि जब उन्होंने पाकिस्तान तोड़कर अपना मुल्क बना लिया तो फिर पाकिस्तान पर काहे का हक। बंगालियों की एक बड़ी तादाद यानी लाखों बंगाली कराची में बग़ैर शनाख्ती कार्ड के रह रहे हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान और ख़ास तौर पर कराची आने वाले बंगाली तो पाकिस्तान के शहरी बन गए, लेकिन बांग्लादेश के क़याम के बाद पाकिस्तान या कराची आने वालों की अक्सरियत शनाख्ती कार्डों से महरूम है, यानी उनकी कोई शोरियत नहीं। बांग्लादेश के क़याम के बाद जो बंगाली पाकिस्तान रोज़गार के हुसूल के लिए आए थे, उन्होंने अपने बांग्लादेशी पासपोर्ट या सफरी कागजात अगर किसी के पास थे तो इन्हें नज़र आतिश कर दिया और यहीं पर मुस्तकिल सकूनत अख्तियार कर ली। अब बांग्लादेशी टका मजबूत है, पाकिस्तानी करेंसी उसके सामने एक बोनी करेंसी बन चुकी है। अब रोज़गार की तलाशी में आए हुए ये बंगाली अपने वतन जाना चाहते हैं, लेकिन उनके पास बंगाली नेशनलिटी न होने की वजह से अब ये लोग खून के आंसू रोते हैं। इनमें लाखों अब भी ऐसे हैं कि जिनके पास
کسی ملک کا کوئی شناختی کارڈ نہیں۔ یہ لوگ اب واپس بنگلہ دیش جانا چاہتے ہیں کیونکہ اب بنگلہ دیش کی معیشت پاکستان سے بہت زیادہ بہتر ہے، لیکن چونکہ ان کے پاس اب نہ تو بنگلہ دیشی شناخت ہے اور نہ ہی وہ پاکستانی شہری ہیں، لہذا ان کی واپسی اب ناممکن ہو چکی ہے۔ بالفاظ دیگر ان بنگالیوں کا اب جینا مرنا کراچی ہی میں ہے۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے جب پاکستان کے وزیر اعظم کی حیثیت سے ذمہ داریاں سنبھالی تھی تو اس وقت انہوں نے کراچی کے دورے کے دوران تمام بنگالیوں کو شناختی کارڈ دینے کا اعلان کیا تھا، لیکن بعد میں سندھی قیادت اور سیاسی رہنماؤں کے دباؤ کی وجہ سے عمران خان اپنے بیان سے پیچھے ہٹ گئے اور انہوں نے بنگالیوں کو شناختی کارڈ دینے کے اپنے منصوبے پر عمل درآمد روک دیا۔ سندھ کی قیادت اور سیاسی رہنماؤں کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جو بھی کراچی یا سندھ کی دھرتی پر غیر قانونی طور پر رہ رہا ہے اسے سندھ بلکہ پاکستان سے باہر نکالا جانا چاہیے۔ سندھی قیادت اور سیاسی رہنما سمجھتے ہیں کہ کراچی میں غیر قانونی طور پر رہنے والے بنگالی اور افغانیوں سمیت تمام افراد سندھ اور کراچی کے وسائل پر بوجھ ہیں جنہیں ہر صورت صوبے سے نکالا جانا چاہیے۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ آج تک سندھ کی کسی حکومت نے سندھ میں غیر قانونی طور پر رہنے والوں کے خلاف کوئی آپریشن نہیں کیا ہے اور شہر اور صوبے کو غیر قانونی آبادیوں سے پاک کرنے کی کبھی کوئی سنجیدہ کوشش ہی نہیں کی۔ انہوں نے جب بھی غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کوئی بیان دیا تو صرف میڈیا کنزمپشن اور سندھیوں کو مطمئن کرنے کی حد تک دیا، مگر عملی طور پر کبھی کچھ نہیں کیا گیا۔ جی ناظرین، مچھر کالونی میں ایک ادارہ امکان ویلفیئر آرگنائزیشن محلے کے بچوں کو غیر رسمی تعلیم کے ساتھ ساتھ انہیں جمناسٹک بھی سکھا رہا ہے۔ ان مقامی بچوں میں بنگالی، برمی اور پشتون گھرانوں کے بچے آ رہے ہیں۔ امکان کی پروجیکٹ ہیڈ کا ماننا ہے کہ ہماری اس غیر رسمی تعلیم سے اسکول کا ٹیسٹ نکل کر کئی بچوں نے پاس کیا اور وہاں داخلے ہوئے۔ کئی بچے سرکاری اسکولوں میں داخل کیے گئے ہیں۔ این جی اوز کی بیٹ کا کہنا ہے کہ ہماری کوششیں کسی حد تک باآور ثابت ہوئی ہیں، لیکن جن بچوں کے پاس کاغذات نہیں ان کو داخلہ نہیں دیا جا رہا۔ ظاہر ہے والدین کے شناختی کارڈ کے بغیر بہت سارے سرکاری کام ممکن نہیں۔ جو بچے غیر قانونی تارکین وطن کے گھروں میں پیدا ہو رہے ہیں وہ اپنے ماں باپ کی غلطیوں کا بھگتان بھگت رہے ہیں۔ یہ درست ہے کہ ان بچوں کا کوئی قصور نہیں، لیکن یہ بھی درست ہے ان بچوں کے والدین نے اپنا وطن چھوڑ کر غلطی کی ہے اور ان کی اس غلطی کا خمیازہ خود انہیں بھی اور ان کی اولادوں ہی کو بھگتنا پڑے گا۔ جی ناظرین، ان غیر قانونی تارکین وطن خاص طور پر بنگالیوں کو ملک یعنی کراچی میں رکھنا ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ اب ہر صورت سندھ کی حکومت کو کرنا ہی پڑے گا۔ اگر ان غیر قانونی تارکین وطن کو کراچی سے نکالنا ہے تو پھر فوری طور پر اس حوالے سے کوئی پالیسی تیار ہونی چاہیے اور زبانی کلامی باتوں سے آگے بڑھ کر کراچی کو ہر ملک کے غیر قانونی تارکین وطن سے پاک کرنا ہوگا، یا پھر کوئی ایسی پالیسی بنانی ہوگی کہ لاکھوں کی تعداد اس جو غیر قانونی آبادی ہے، دوسرے الفاظ میں افرادی قوت کو صوبے اور شہر کے لیے فائدہ مند ثابت بنانا ضروری ہوگا۔ بصورت دیگر مسائل بڑھتے جائیں گے اور لاوا پکتا جائے گا، پھر ایک وقت آئے گا کہ لاوا پھٹنے لگے گا اور بڑی بڑی تباہی پھیلانے لگے گا، بلکہ اس لاوے نے پھٹ پھٹ کر تباہیاں پھیلانی بھی شروع کر دی ہیں۔ جی ناظرین، پاکستان کی شہریت کا قانون 1951 کے مطابق ہر وہ شخص جو پاکستانی سرحدی حدود میں قانونی طور پر رہتا ہے اسے پاکستانی تسلیم کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ہر وہ بچہ جو پاکستان کی سرزمین پر پیدا ہوا وہ پاکستانی ہونے کا حقدار ہے۔ لیکن نادرا کی ویب سائٹ پر شناختی کارڈ کے حوالے سے گائیڈ لائن کے مطابق اگر درخواست گزار کی پیدائش 16 دسمبر 1971 سے بعد کی ہے اور جائے پیدائش بنگلہ دیش ہونے کے ساتھ والدین کے شناختی کارڈ موجود نہ ہوں، پالیسی سے گزارا جائے گا۔ یہ یوں وی تو ایسے بہت تک درست پالیسی ہے، لیکن اس پالیسی کی وجہ سے بھی مسئلہ مزید گمبھیر ہوتا جا رہا ہے اور حالات میں پیچیدگیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ نادرا کی نیشنل ایلین رجسٹریشن اتھارٹی کے مطابق اس وقت 95,000 بنگالی نارا کے تحت رجسٹر ہے۔ جو بنگالی تسلیم کیے جاتے ہیں انہیں پاکستانی شہری تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ اسی قانون کے تحت ان کے بچوں کو بھی پاکستانی شہریت نہیں دی جا سکتی۔ پاکستان کی آبادی پہلے ہی 24 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے۔ اب اگر اس آبادی میں 25 سے 30 لاکھ بنگالیوں اور 35 سے 40 لاکھ افغانیوں کو بھی شامل کر لیا جائے تو پاکستان کی آبادی 25 کروڑ سے بھی تجاوز کر جائے گی۔ لیکن اگر حقیقت کے آئینے سے صورتحال کو دیکھا جائے تو یہ حقیقت سامنے آئے گی کہ پاکستان کی دراصل اس وقت آبادی 25 کروڑ سے زائد ہی ہے، کیونکہ یہ لوگ بہرحال رہ تو کراچی یا پاکستان ہی میں ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ بنگالی کمیونٹی کے لیے 1973 کا قانون موجود ہے
जो कहता है कि पाकिस्तान में जो भी बंगाली रह रहे हैं इन्हें मुकम्मल पाकिस्तानी शहरी तस्लीम किया जाएगा। अहम बात यह है कि ये कानून शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का पास किया हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ नारा यानी नेशनल एलियन रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी की सन 2000 से ये पॉलिसी रही है कि नारा के तहत बंगालियों को पकड़ कर रजिस्टर करवाया गया। जाहिर है कि नारा अपनी इस कोशिश में किसी हद तक कामयाब भी हुई और 95,000 से ज़ायद बंगालियों को नारा के तहत रजिस्टर किया गया। लेकिन सवाल यह है कि क्या नारा की इस प्रैक्टिस से मसला हल हो गया या फिर इसकी वजह से सूरत-ए-हाल में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा हो गई हैं। सितम यह है कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम ये बंगाली और अफगानी अपनी शनाख्त न होने का पूरा फ़ायदा भी उठा रहे हैं और कत्ल व गारतगिरी समेत लूट मार और डकैतियों जैसे जराइम में भी मुलविस पाए जा रहे हैं। लेकिन चूँकि नादरा या नारा के पास इनकी कोई शनाख्त ही मौजूद नहीं, इसलिए इनमें ज़्यादातर क्रिमिनल्स कभी पकड़े ही नहीं जाते। कराची समेत मुल्क भर में गैर कानूनी तौर पर रहने वाले इन तारकीन वतन को किसी न किसी फार्मूले के तहत हैंडल करना होगा, वरना ये सुनामी मकामी शहरियों का बहुत कुछ बहाकर अपने साथ ले जाएगी। आज के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान JM जमाली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।